बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाहि व अला आलिहि व सहाबे अजमाइन। वाक़या मेराज अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियों में से एक ऐसी निशानी है जो बज़ाहिर चश्मे ज़द में रूनुमा हुआ, लेकिन हकीकत ये है कि इसमें कितना टाइम लगा ये अल्लाह और उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खूब जानते हैं, बेहतर जानते हैं। अल्लाह ताला ने अपने प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक पैगंबर को अपनी कुदरत कामला का मुशाहदा करवाया। वाक़या मेराज ऐलान नबूवत से 10 साल बाद मदीना हिजरत करने से 1 साल पहले और मक्का में पेश आया। माह रजब की 27वीं रात थी। अल्लाह पाक ने अपने फरिश्तों से फरमाया कि मेरी बंदगी छोड़ दो, मेरी तस्बीह करना छोड़ दो, आज की रात मेरी फर्मा बरदारी करना छोड़ दो। आज की रात जन्नतुल फरदौस को जेवर और लबास से आरास्ता कर दो। आज की रात मेरी फर्मा बरदारी का किला अपने सर पर बांध लो। ए जिब्राईल अलैहिस्सलाम, ये पैगाम हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम को भी सुना दो कि वो रिज़्क का पैमाना अपने हाथ से अलहदा कर ले, और हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को भी सुना दो कि वो कुछ देर के लिए सकोफ मकूफ कर दे। इजराइल से कहो कि कुछ देर के लिए रूहों को कब्ज करने से हाथ हटा ले, और रिजवान से कहो कि कुछ देर के लिए जन्नतुल फरदौस की दर्जा बंदी करे, और मालिक से कहो कि कुछ देर के लिए दोजख को ताला लगा ले। तुम वही की रूहों को कहो कि रास्ता पे रास्ता हो जाए, और जन्नत के महलों में रहने वाले जो हैं उनसे कहो कि अपने महलों की छतों पर खड़े हो जाएं, इस तरह खड़े हो कि जिस तरह सफ बस्ता खड़े हैं। और जितने भी कब्रिस्तान मगरिब से मशरिक तक जितने भी कब्रिस्तान आते हैं उनमें से सब में से अजाब खत्म कर दे। यानी कि वो रात जो थी अल्लाह पाक ने बहुत ही प्यारी रात बनाई, बहुत ही सुकून दे रात बनाई। और उस रात के बारे में आज भी अगर हम सोचें या बयां करें तो हम बयां नहीं कर सकते कि अल्लाह पाक ने अपने प्यारे महबूब के लिए क्या क्या चीजें सजा दी अर्श फर्श पर, और क्या क्या चीज जो थी वो जो निजाम था वो एकदम से ठहरा दिया। जिब्राईल इस्लाम अल्लाह ताला के हुक्म से हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका दो आलम इमामुल अंबिया नबियों के सरदार उनको जब लेने आए, आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे थे। तो हजरत जिब्राईल इस्लाम ये मंजर देखकर तो सोच में पड़ गए कि अब आका को कैसे उठाया जाए, कैसे जगाया जाए। बेअदबी समझते थे कि अगर हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिलाकर जगाया तो ये भी बेअदबी है। आपने सोचा जिब्राईल इस्लाम ने क्यों ना पाँव का बोसा लिया जाए। आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैर मुबारक का जब बोसा लिया तो आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाग उठे, नींद से बेदार हो गए। जब आका अलैहिस्सलाम ने देखा कि जिब्रील अमीन अल्लाह के हुक्म से जमीन पर आया है और अल्लाह का कोई पैगाम लेकर आया है, तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वही लेके आए हो जिब्रील अमीन। तो जिब्रील अमीन इजाजत है कि अर्ज करने लगा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह पाक ने आपको अर्श पर बुलाया है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो अल्लाह पाक ने जब आका अलैहिस्सलाम को अर्श पे बुलाया तो सारा अर्श नूरो गुल से जगमगा उठा। सितारे जो मांद पड़ गए उनकी रोशनी, चांद सितारों की रोशनी मांद पड़ गई। अल्लाह पाक के प्यारे पैगंबर हजरत जिब्राईल इस्लाम ने जन्नत में से एक बुराक लेके आए, और बुराक जो थी वो स्पेशल सवारी थी जो दुनिया में बहुत ही खास सवारी थी आका अलैहिस्सलाम की। और आका अलैहिस्सलाम के लिए जुब्बा मुबारक भी लेके आए वहां से जन्नतुल फरदौस में से, वो जुब्बा जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम से
قبل یعنی کہ بہت زیادہ پہلے کا بنا ہوا تھا وہ جبہ مبارک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنایا اور ان کو جب ساتھ لے کر گئے براق پر بٹھا کر خود مہار پکڑی آقا علیہ الصلوۃ والسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیارے نبی خاتم النبیین سید المرسلین جب براق کر بیٹھے تو براق بھی ہوا میں اڑنے لگا اور جہاں براق کی نظر جاتی وہاں براق کا قدم جاتا اور حضرت جبرائیل علیہ السلام جو تھے انہوں نے مہار پکڑی اور وہ بھی آسمان پر اڑتے چلے جا رہے تھے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دیکھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں تو سارے انبیاء کرام جو تھے جتنے بھی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تک پیغمبر آئے ان کے ساتھ نماز ادا کی اور اس کے بعد جب ساتویں عرش پر جانے لگے تو نور و ملائک کھڑی تھی آپ کے استقبال میں سارے فرشتے کھڑے تھے آپ کے استقبال میں اور جبریل امین نے بھی کہہ دیا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام میں آگے نہیں جا سکتا کیونکہ مجھے حکم نہیں ہے کہ میں آگے جاؤں حالانکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جبریل آ جاؤ تم بھی آ جاؤ تو اگر وہ یہ بات مان لیتا اس کو سمجھ نہیں تھی اس وقت کہ اگر وہ یہ بات مان لیتا تو جو وہ سوچ رہا تھا کہ میرے پیر جل جائیں گے جبریل امین نے بس یہی کہا کہ مجھے حکم الہی ہے کہ میں یہاں سے آگے نہیں جا سکتا لیکن آقا دو عالم سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مان کر ایک بار آگے جاتا تو صحیح پھر آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساتویں عرش پر گئے اور اللہ پاک کے روبرو ہوئے اور اللہ پاک سے بات کی نہ بیٹی فاطمہ کی نہ حسین کی نہ حسن پاک کی نہ مولا علی کی صرف بات کی تو اپنی امت کی اللہ پاک کے روبرو جب باتیں ہوئی آپ کی اور آپ کے پیارے محبوب کی بات ہوئی آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف ایک ہی بات کی کہ میری امت جو ہے اس کو بخش دے میری امت کو صرف بخش دے ہمارے پیارے نبی آقا علیہ الصلوۃ والسلام خاتم النبیین سید المرسلین جس نے صرف اللہ پاک کے روبرو ہو کر بھی اپنی امت کے بارے میں سوچا اپنی امت کو ہی بخشوانے میں سوچا اللہ پاک سے ہم کلام ہوتے رہے صرف اور صرف اپنی امت کے لیے ہی وہ رات وہ کرما والی رات وہ رحمتوں والی رات وہ بہت ہی پیاری اور سکون دہ رات جس میں عبادت کریں تو اللہ پاک ہمیں بہت سی فضیلتوں سے نوازتے ہیں بہت سے ہم پر کرم کر دیتے ہیں ماہ رجب کی 27ویں کی رات یہ رات بہت ہی رحمتوں اور بہت ہی کرم والی رات ہے اس رات میں اگر کوئی نوافل ادا کرتا ہے تو اللہ پاک اسے بہت سی فضیلتیں نواز دیتے ہیں بہت سی دعائیں قبول فرماتے ہیں ماہ رجب کی نفلی عبادت کے ساتھ ساتھ اگر پیارے نبی آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر درود شریف پڑھ کر بھیجے تو اللہ پاک بہت سی فضیلتیں نواز دیتے ہیں دوستو ایک بار اگر درود شریف پڑھا جائے تو 1 سال کے گناہ معاف اور اگر ہم 100 بار درود شریف پڑھے تو سوچئے کہ 100 سال کے جو ہیں وہ گناہ معاف اور کوشش کیجئے گا کہ اللہ پاک کے حضور یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید